Assalamu alaikum students of class 4th. How are you? I hope you will be fine inshallah. Let's come to the studies. All of you open your books, page number 4. Students, as you know, we have done exercise A, B and C in the previous lesson. Today we will start from exercise D. Look at question. How clean is your neighborhood? आपका जो नेबरहुड है, आपका जो हमसाया है, यानी आपके आसपास जो इलाका है वो कितना साफ है. लुक अराउंड, डू यू फाइंड एनी ऑफ दीज कंडीशंस. अपने इर्द गिर्द देखें, यानी अपने माहौल में जो आसपास आपके मोहल्ले में है, हमसाए में है, वहां आप नजर दौड़ाएं, गौर करें और देखें ये जो पिक्चर्स आपको यहाँ गिवन है, इस तरह की कोई चीज, ऐसी कोई सिचुएशन आपके माहौल में, आपके आसपास है. पुट, टिक और क्रॉस इन बॉक्सेस प्रोवाइडेड इन द पिक्चर. अगर ऐसी कोई सिचुएशन आपको मिलती है तो आप यहाँ जो बॉक्स गिवन है उसमें अगर ऐसी सिचुएशन है तो आप टिक लगाएंगे और अगर ऐसा माहौल नहीं है तो फिर आप क्रॉस लगाएंगे. ठीक है, तो वन बाय वन देखते हैं यहाँ पर क्या हो रहा है. द फर्स्ट वन, we can see a man is writing on street walls. Is there such a thing in your neighborhood? Yes or no? I think no. We will put a cross here. The next one is a girl is standing in front of a house and we can see garbage in front of a house. There is a window, door, we can see easily, so it looks very bad. Is there such a thing in your neighborhood? No, I think not. Put a cross here. The third one, we can see sewage water is flowing in the street. It has a very bad look. And also it looks very difficult to pass through the street. Is there anything in your neighborhood? No, I think we will put a cross here. The next one, there is a bus. Some people are walking on the road and we can see lots of garbage there. क्या ऐसी कोई सिचुएशन आपके करीब आसपास मोहल्ले में नजर आती है? I think no. यहाँ हम क्रॉस लगा देंगे. There is another picture. Also we can see garbage there in the center of the road. A motorbike is passing by and I think such kind of thing is very bad. आपके क्या आसपास ऐसी कोई सिचुएशन है? Yes or no? I think no. The last one, we can see an empty plot here and lots of garbage. I think ये सिचुएशन भी आसपास नजर नहीं आती. अगर आपका के करीब ऐसा है तो आप टिक लगाएंगे. मेरे करीब ऐसा नहीं है सो मैं यहाँ पर क्रॉस लगा रही हूँ. लेकिन आप देखें, आई थिंक आपकी साइड पे भी ऐसा नहीं है जिस एरिया में हम लोग रह रहे हैं. लेकिन ऐसी सिचुएशन हमें नजर आती है बहुत ज्यादा जहां पर आबादी वाले शहर हैं, जहां आबादी बहुत ज्यादा है. लोग जो है वो गार्बेज इस तरह से खाली प्लॉट में फेंक देते हैं और फिर वहां से जो है प्रॉपरली जो है वो अगर हम डिस्पोज प्रॉपर करें तो शायद इस तरह से ना हो. लेकिन इसमें हमारी भी कुछ गलतियां हैं. जो है जिस तरह हमने ये देखा कि घर के आगे कूड़ा यकीनन किसी के घर से ही फेंका गया है, तो इसमें अपनी गलतियां भी बहुत ज्यादा हैं. और फिर जो म्युनिसिपल कमेटी का काम है, जो जिनकी ड्यूटी है कि शहर को साफ सुथरा रखना है, तो वो प्रॉपरली यहाँ से जो है वो कूड़ा उठाने का काम नहीं हो रहा. या सीवरेज का जो इशू हो रहा है इसको मेंटेन करना और इसको सही तरीके से ये सर्विस प्रोवाइड करना जो है वो म्युनिसिपल कमेटी की जिम्मेदारी है. लेकिन उसके साथ साथ हमारी अपनी भी कुछ जिम्मेदारियां हैं. जैसे हमने ये वॉल स्ट्रीट पे जो है वो काम हो रहा है या लिख रहे हैं, ये जो है वो अब खुद कोशिश करनी चाहिए ऐसा कुछ काम ना करें. अपनी दीवारों को, अपनी जगहों को, इलाकों को गंदा नहीं करना चाहिए. तो ये सारी सिचुएशन जो है हम नोटिस करेंगे. एक तरह का सर्वे है कि आसपास देखकर आपने इसको
ٹک مارک کرنا ہے. اگر ایسی سچویشن ہے تو آپ ٹک لگائیں گے, نہیں ہے تو کراس لگائیں گے. کوشچنز دیکھ لیتے ہیں اس کے اکارڈنگ. ہیو یو گوٹ اینی ٹک؟ کیا آپ نے جو یہ پکچرز دیکھی ہیں 1 by 1 اور آپ نے کسی جگہ پہ بھی ٹک لگایا ہے, یعنی آپ کے آس پاس ایسی کوئی بھی سچویشن ہے؟ If yes, it means your neighborhood is not clean. اگر آپ نے واقعی کسی جگہ ٹک لگایا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا جو ہمسایہ ہے, آپ کا جو آس پاس کا علاقہ ہے, سراؤنڈنگز ہیں, وہ بالکل بھی صاف نہیں ہے. What is bad about your neighborhood? یہ اس میں کیا چیز بری ہے, کیا غلط ہے؟ Obviously ہمیں نظر آ رہا ہے کہ یہ بہت زیادہ جو ہے وہ ایک تو اس کی لک دیکھیں, کسی بھی پکچر میں کوئی خوبصورتی نہیں بلکہ بہت ہی جو ہے وہ گندگی اور بری چیز نظر آ رہی ہے. سیکنڈلی یہ کہ اٹ کین لیڈ سیریس اور ہارمفل ڈیزیزز, بہت شدید قسم کی جو ہے وہ بیماریاں ہو سکتی ہیں, جیسے کہ ہمیں یہ سیوریج کا پانی نظر آ رہا ہے گلیوں میں, ساتھ ساتھ قریب قریب گھر ہیں. اب اس سے جو جرمز پھیلیں گے, جو گندگی پھیل رہی ہے, پھر جو مچھر پیدا ہو جاتا ہے وہ بیماریاں پھیلائے گا. ہر جو پکچر ہے اس میں ہمیں یہ خرابی جو ہے موسٹلی نظر آ رہی ہے. سو رائٹ سجیشنز ان یور نوٹ بک فار امپروونگ یور نیبرہڈ. آپ نے سجیشن لکھنی ہے اپنے نیبرہڈ کو آپ کیسے امپروو کر سکتے ہیں, کیسے بہتر بنا سکتے ہیں. اور اسی طرح جیسے ہم نے پریویس لیسن میں کوشچن کیا تھا, وٹ کین بی ڈن ان آرڈر ٹو کیپ یور اسکول کلین. ہم نے اسکول کو صاف رکھنے کے حوالے سے جو سجیشنز لکھی تھی, اسی طرح سے اپنے نیبرہڈ کو کلین کرنے کے لیے ہم کیا کر سکتے ہیں. سمپل سینٹینسز میں آپ نے آنسر لکھنا ہے. 4 to 5 لائنز میں آپ کا کریٹو ورک ہے. تو آپ سمپل سینٹینسز میں لائک آپ لکھ سکتے ہیں, وی شوڈ ناٹ رائٹ آن دا اسٹریٹ والز, وی شوڈ ناٹ تھرو لٹر ان فرنٹ آف اے ہاؤس, اور وی شوڈ ناٹ تھرو لٹر اور گاربیج ان ایمپٹی پلاٹس ایکسیٹرا. اسی طریقے سے اور بھی کوئی سجیشن, کوئی پوائنٹ آپ کو نظر آتے ہیں تو سمپل سینٹینسز میں آپ 4 to 5 سینٹینسز یہاں پر لکھیں گے. یہ آپ کا ہوم ورک ہے. نیکسٹ لیسن میں انشاءاللہ اگلا چیپٹر سٹارٹ کریں گے. ٹل دین اللہ حافظ.